मारूफ अहमद चिश्ती अपनी कहानी के साथ हाजिर है। आज की कहानी का उन्वान है हाशी। एक रोज़ हम अपनी गली से गुजर रहे थे कि साथ वाले घर से आवाज़ आई, हाशी आराम से खेल, लग जाएगी किसी को। और इतने में वो हमारे सर पर आ लगी, प्लास्टिक की कुर्सी। हैरत से हमारे मुंह में सी दब कर रह गई। इतने में एक बच्चा उसी घर के दरवाजे पर मुंह लटकाए नजर आया। हम सर को सहलाते हुए अभी सोच ही रहे थे कि इसको डांटें या नहीं कि वो खुद ही मासूमियत से बोला, हमें पता है आप हमें मारेंगे। नहीं नहीं, हम आपको नहीं मारेंगे, हमारे मुंह से खुद ही निकल गया। वो बच्चा बोला, यही मैं चाहता था। और फिर चहक कर उसने कुर्सी उठाई और घर में भाग गया और हम हक्का बक्का रह गए। बाद में पता चला कि ये हाशिम अली उर्फ हाशी साहब थे। नए नए हमारे मोहल्ले में आए थे और जल्द ही अपनी शरारतों से मोहल्ले में नाम पैदा कर लिया था। हालांकि अभी तीसरी जमात में पढ़ते थे। हाशी से दूसरी मुलाकात इससे भी ज़्यादा दिलचस्प निकली। एक दिन हमारे घर पकौड़े देने आए और आते ही पिटर पिटर बोलने लगे, भाईजान आप क्रिकेट बहुत अच्छी खेलते हैं। हम खुश हो गए, अच्छा, छक्के बहुत खूब लगाते हैं। इस पर हमने उससे प्यार किया और कुर्सी खींचकर पास बैठ गए। आपी ने कहा, हमने तो सुना है ये जल्दी आउट हो जाते हैं। हाशी साहब कहने लगे, नहीं तो कोशिश तो छक्के की करते हैं मगर फील्डर कैच कर लेता है। और हम खिसियाने होकर बैठ गए। आपी कढ़ाई कर रही थी, उनकी कढ़ाई पर झुककर बोले, आपी बूटे बहुत अच्छे निकालती हैं। आपी ने मुस्कुराकर कहा, आपको अच्छे लगते हैं? मासूमियत से कहने लगा, नहीं वो तो अम्मी कह रही थी। और फौरन ही पकौड़ों वाली प्लेट उठाकर आपी से कहने लगे, आपको पकौड़े बनाने आते हैं? आपी ने रुखाई से जवाब दिया, नहीं। कंधे उचकार कर कहने लगा, अच्छा, वैसे आसान सी तरकीब है इनकी। आपी ने पूछा, वो कैसे? कहने लगे, मुझे तो पता नहीं, अम्मी को पता होगा। और आप ही एक मरतबा फिर अपना सा मुँह लेकर रह गई। हाशी एक पकौड़ा उठाते हुए बोला, आप ये तो खाएं, बड़े मज़ेदार बने हैं। हम पकौड़े खाने लगे, वो भी मज़े ले लेकर खा रहा था। कहने लगा, अख्तर भाईजान, रास्ते से चीज़ उठाकर खा लेनी चाहिए या नहीं? हमने प्यार से समझाया, नहीं ये तो बहुत बुरी बात है। तो फिर आप क्यों खा रहे हैं? मैंने कब खाई कोई चीज़? ये पकौड़ा जो आपने अभी खाया रास्ते में गिर गया था और आप इसे खा गए। इतना सुनना था कि हमें मतली आने लगी। फ़ौरन गुस्ल खाने को दौड़े, उल्टी की। वापस आए तो हाशी साहब जा चुके थे और सब घर वाले हंस हंस कर लोट पोट हो रहे थे। बाजी ने कहा, पता है हाशी क्या कह रहा था? कह रहा था मैंने तो मजाक किया था और भाईजान को सचमुच उल्टी आ गई। और एक बार फिर सबको हंसी का दौरा पड़ गया। नहायत ही तेज तर्रार बच्चा था। अब तो हम हाशी से कतराने ही लगे थे। पता ही नहीं चलता था कि वो आपकी तारीफ़ कर रहा है या बदतारीफ़ी। इन्हीं दिनों हम मैट्रिक के इम्तिहानात से फ़ारग हुए। ज़ोहर की नमाज़ पर उसके अब्बू मस्जिद में मिले। हमसे पूछा, क्या हो रहा है आजकल? जी कुछ नहीं, सोच रहा हूँ रिज़ल्ट से पहले कंप्यूटर कोर्स कर लूँ। मैं बताता हूँ क्या करो, तुम ट्यूशन क्यों नहीं पढ़ाते? माशाल्लाह ज़हीन और ज़िम्मेदार हो। मगर हमने खुश होने की गलती नहीं की, क्योंकि ये हाशी के भी अब्बू थे। हमने जान छुड़ाने की खातिर कह दिया, जी कोशिश करता हूँ। कोशिश नहीं बरखुरदार, अमल करो। लो एक बच्चा तो मैं तुम्हें देता हूँ, अपना हाशिम है ना, उसे पढ़ाना है। हमारे हाँ या ना कहने से पहले ही उन्होंने हमारे कंधे पर हाथ मारकर कहा, तो फिर ठीक है, शाम को हाशी आपके पास आ जाएगा। ज़रा मैथ पर जोर दीजिएगा, मैथ बहुत कमज़ोर है उसका। और हम सोच में पड़ गए कि हम हाशी को पढ़ाएंगे या वो हमें। शाम को हाशी साहब आए, खूब तेल लगाकर, कंघी से बाल चिपकाए हुए, नीली नीकर, ऑरेंज शर्ट और कमर पर नन्हा सा बस्ता खूब जच रहे थे। हम पहले से ही बैठक में बैठकर इंतज़ार कर रहे थे, जैसे हमारे उस्ताद साहब आने वाले हों। और सच पूछिए तो हम बैठक में बैठे ही इसीलिए थे कि सहन में सबके सामने हाशी को ना पढ़ाना पड़े। मगर मैथ में हाशी साहब वाकई फसड्डी निकले। सवाल बार बार समझाना पड़ता और बातें उनकी ऐसी कि हमसे भी जवाब न बन पड़ता। सवाल लिखवाया, 22 मुर्गियाँ 22 दिनों में 22 अंडे दें तो 44 मुर्गियाँ 44 दिनों में कितने अंडे देंगी? जवाब आया, 22 अंडे और 22 चूज़े। और साथ वजाहत भी लिख दी, कुछ मुर्गियों के अंडों से बच्चे भी तो निकलेंगे। हम सर पकड़ कर बैठ गए। पूरा 1 घंटा पढ़ाया जाता और आखिर में टेस्ट के लिए एक सवाल लिखवाया जाता। हाशी साहब रकम लिख कर 20 मिनट उस पर गौर फरमाते। सफ़े के ऊपर दाएं कोने पर चंद बेल बूटे बनाते और बड़ी मासूमियत से कापी हमारे आगे करके कहते, भाई शुरू में थोड़ा सा बता दें, आगे मैं कर लूँगा। एक दिन हमने समझाया कि खाने पीने की चीज़ें जो गिनी जा सकें उनको दर्जन में गिनते हैं,
مثلا مالٹے، انڈے، کیلے وغیرہ، اور جو نہ گنی جا سکیں ان کا وزن کلو میں ہوتا ہے، مثلا گھی، شکر، دودھ وغیرہ۔ اگلے روز حاشی صاحب ہم سے شکوہ کر رہے تھے، بھائی جان آپ نے بالکل غلط بات بتائی تھی ہمیں، کل ہم نے پھل والے سے 2 درجن انگور خریدنا چاہے تو اس نے ہمارا مذاق اڑایا، حالانکہ انگور گنے جا سکتے ہیں۔ ہم سر کھجا کر رہ گئے۔ حاشی کی شرارتیں روز بروز بڑھتی جا رہی تھیں۔ ایک روز دوپہر کے قریب وہ بھاگا بھاگا ہماری طرف آیا، ہاتھوں میں زردے کی پلیٹ تھی، سیدھا باورچی خانے میں گیا اور امی سے کہنے لگا، آنٹی یہ امی نے بھیجی ہے، شام کو پلیٹ لے جاؤں گا، اور باہر بھاگ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ہمارے محلے دار خواجہ صاحب کا لڑکا روتا روتا آیا۔ پوچھنے پر پتہ چلا کہ خواجہ صاحب نے ختم دلایا تھا۔ ان کا لڑکا کسی اور گھر میں چاول دینے جا رہا تھا کہ رستے میں حاشی صاحب نے پلیٹ اچک لی اور ہم پر احسان کر گئے۔ اتنی انوکھی شرارت پر ہماری تو ہنسی رکنے میں نہیں آ رہی تھی۔ بعد میں سوچا کہ حاشی کے کان کھینچیں گے ورنہ تو وہ مزید جھوٹ بولنے لگے گا۔ شام کو حاشی سے ڈانٹ کر پوچھا، یہ کیا حرکت کی تم نے؟ ارادہ تھا کہ اسے اور بھی ڈانٹیں گے مگر اس نے فوراً منہ لٹکا لیا، فرش کو گھورنے لگا، ایک ہاتھ سے آہستہ آہستہ قمیض کے بٹن کو مروڑنا شروع کر دیا اور منہ پھلا کر دھیرے سے بولا، مجھے کیا پتا تھا کہ آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اس غیر متوقع جواب پر ہماری ہنسی نکلنے کو تھی کہ ہم خود ہی کمرے سے باہر نکل گئے۔ تھوڑا سا ہنسے اور خود پر سنجیدگی طاری کر کے دوبارہ کمرے میں آ گئے۔ حاشی کو پاس بلا کر کہا، دیکھو حاشی بھائی، جھوٹ بولنا بہت بری بات ہے، اللہ میاں ناراض ہوتے ہیں اور جھوٹ بولنے والے کو گناہ بھی ملتا ہے۔ جی، اس نے بدستور منہ پھلا کر فرش کو گھورتے ہوئے کہا، اور دیکھو پھر لوگ جھوٹے کی عزت بھی نہیں کرتے، دیکھ لو ماسی چمبا کی عزت کون کرتا ہے، ہر ایک سے وہ لڑتی ہے، جھوٹ اتنے بولتی ہے کہ بچے بھی اس کی بات کا یقین نہیں کرتے، سارا محلہ اسے ماسی چگلی چاٹ کہتا ہے، جھوٹ بول بول کر اس کا چہرہ کتنا سیاہ اور ڈراؤنا ہو گیا ہے، اگر آپ بھی جھوٹ بولو گے تو ماسی چگلی چاٹ کی طرح منہ ہو جائے گا۔ ہمیں خاصی امید تھی کہ حاشی صاحب اب ضرور جھوٹ بولنا چھوڑ دیں گے، اور ہوا بھی یہی۔ حاشی نے ہماری انگلی سے انگلی ملا کر پکا وعدہ کیا کہ آئندہ کبھی جھوٹ نہیں بولیں گے، ہمیشہ سچ بولیں گے اور سب کو اچھا بچہ بن کر دکھائیں گے۔ مگر اگلے دن عجب تماشا ہوا۔ عین دوپہر کے وقت ماسی چمبا ہمارے گھر وارد ہوئی اور ہمیں ایسی ایسی سنائی کہ جیسی جیسی ہم نے حاشی صاحب سے بیان کی تھیں۔ اس روز ہم پر جو گزری سو گزری، مگر ایک بات کا یقین ہو گیا کہ حاشی نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا ہے، اور اب ہماری خیر نہیں، کیونکہ ان کے جھوٹ سے ان کا سچ زیادہ مہلک ثابت ہوا تھا۔ چند دنوں کے لیے ہم نے بیماری کا بہانہ بنا کر حاشی کو چھٹی دے دی اور رات دن سوچنے لگے کہ اس شریر بچے سے کیسے جان چھڑائی جائے۔ اسی دوران ایک دن حاشی کے ابو نے آ کر ہمیں مبارکباد دی، اختر بیٹا تم نے تو جادو کر دکھایا، حاشی نے جھوٹ بولنا بالکل ترک کر دیا ہے اور پڑھائی میں بھی دل لگانے لگا ہے۔ مگر ہماری ہمت نہیں پڑی کہ حاشی کو بلا کر شاباشی دے دیں۔ شکر خدا کا انہی دنوں ہمارا میٹرک کا رزلٹ آ گیا اور ہم اپنا بوریا بستر سمیٹ کر کالج کے ہاسٹل چلے گئے۔